अस्सलाम वालेकुम। आज दोस्तों मैं पूरी रात नहीं सोया, बिल्कुल नहीं सोया। उसकी वजह ये थी कि मेरे बेटे ने बरतानिया से आना था, यूके से, और उसका फ़्लाइट का टाइम था 3 बजे। तो 12-1 बजे तक तो वैसे मैं जागता रहता हूँ, तो मैं फिर जागता रहा। और उसके बाद आप जनाब मैंने सुबह का नाश्ता भी कर लिया। इस वक्त अभी 6 बजे हैं तकरीबन, और नमाज भी पढ़ ली है, और अभी तक बिल्कुल नहीं सोया। और आज मैं चाह रहा हूँ कि आपको अपने पुराने पार्क की ना थोड़ी सी सैर भी करा दूँ। पार्क की जो इधर मेरा घर के पास पार्क है, तो उधर आपको मैं थोड़ी सैर भी करा देता हूँ। तो क्योंकि इस पार्क में भी मैं अमेरिका से आने के बाद 1 महीना उधर रहने के बाद मैं पार्क में नहीं गया ना, तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपको थोड़ी पार्क में सैर करा दूँ, सियासी गपशप भी लगाते हैं। तो ये मेरा पार्क जो है वो तकरीबन आधे मिनट की ड्राइव पे है। ये जैसे ही मैं ये जनाब आ रहा है जी मेरा पार्क, बहुत मज़े का है। आपको पता ही है छोटा सा पार्क है, लेकिन बहुत मज़े का है। तो वहाँ मैं आपको सैर करवाता हूँ। ये सामने पार्क आ गया। लो जी, ये मेरा पार्क आ गया। देखें, आज तो काफ़ी रश लग रहा है इधर मुझे, मौसम बदल गया है ना थोड़ा सा। तो ये जनाब आपको पार्क की सैर कराते हैं, यहाँ गोल गोल चक्कर लगाते हैं, जैसे इमरान खान गुजरांवाला के चक्कर लगा रहा है ना 4-5 दिन से गुजरांवाला के करीब करीब ही फिर रहे। तो ये मैं आपको जनाब दिखाता हूँ इधर मज़े के सीन। और ये घास वास कटा हुआ है, माली ने लगता है काम शाम किया हुआ है इधर। ठीक है, आपको अच्छा लगेगा ये हमारा पार्क। देखिए, अच्छा लगता है ना आपको? ये कटिंग कुटिंग की हुई है दरख्तों की। तो ये वाला अच्छा जी, पार्क की तो सैर आप साथ साथ कर रहे हैं ना, ज़रा सियासी गपशप भी साथ लगाते हैं। राना सनाउल्लाह ने कल नया जनाब तारुफ करवाया है। मैं तो चाह रहा था इमरान खान अडयाला जेल जाए या फिर मियाँ वाली जेल जाए। उन्होंने कहा नहीं जी, मच्छ जेल जाएगा इमरान, क्योंकि मच्छ जेल में एक है मिर्ची वार्ड मिर्ची वार्ड कहता जी मैंने उसको मिर्ची वार्ड में रखना है, और ये मैंने अख्तर मैंगल वगैरह इन लोगों से वादा किया हुआ है, तो मैं ये वादा पूरा करूँगा। ठीक है, ये तो ये लेकिन साथ ही राना सनाउल्लाह ने कह दिया है कि मेरे जी हाथ पैर बांधे हुए हैं, इसलिए जनाब वो मैं कोई इसके ख़िलाफ़ एक्शन नहीं ले सकता, क्योंकि काबीना मुझे इजाज़त नहीं दे रही। हम तो ये कहते हैं जी कि काबीना जो है ना वो शहबाज शरीफ ने मना किया हुआ है उनको कि वो ना करें, कोई ऐसी बात ना करें। ठीक है, गिरफ़्तारी वाली। तो इमरान की चबलियाँ जारी हैं, सुबह और होता है, शाम को और होता है। अब वो कहता है जी मार्शल लॉ भी लग जाए तो मुझे कोई परवाह नहीं है। वो मार्शल लॉ लगवाना चाहता है, अल्लाह रहम करे। ये इसका सियासी विजन है। देखें, आप मुझे बताएं, छोटे से छोटे किसी स्टूडेंट से भी पूछ लें तो आपको वो बताएगा कि ये जनाब ऐसी बातें नहीं करते। तो इसको पता नहीं इतने बड़े ओहदे पे ये कैसे बैठा है और कैसे ये करता रहा है। तो ये कोई तरीका है कि जी मार्शल लॉ लग जाए? ये असल में चाहता ही यही है। बड़ी बड़ी साजी साजिशें हो रही हैं, यकीन करें बड़ी साजिशें हो रही हैं। एक तो ये साजिश हो रही है कि इमरान खान FH के ज़रिए ये इनकलाब लाना चाहता है, और उसको ये यकीन दहानी कराई गई है कि तुम इस्लामाबाद लेके आओ तो वो करेंगे, आपकी हेल्प करेंगे, और वो सारा कुछ ये करना चाहता है। और नवंबर में जो है ना ये कमर जावेद बाजवा साहब भी रिटायर हो जाएंगे, तो वो इस चीज़ का भी शायद फ़ायदा उठाना चाहता है।
اور قمر جاوید باجوہ صاحب بھی کوئی ایکشن نہیں لے رہے، کیونکہ نومبر میں اس نے ریٹائر ہو جانا ہے، تو وہ کہتے ہیں اب میں مزید کیا دشمنیاں پیدا کروں۔ ریٹائرمنٹ کے بعد بندہ زیرو ہو جاتا ہے نا، جتنے مرضی بڑے عہدے پہ ہو۔ میں کتنے چیف جسٹس ہیں جن کے ساتھ میری دوستی ہے، تو وہ بیچارے بیکار ہی ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ہے دوسری جناب تھیوری کل کی میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے کہ عمران خان نے کافی بندوں کو تیار کیا ہے مسلح، جو ویڈیو بھی لیک ہوئی ہے اس کی، امین گنڈا پوری کی ویڈیو لیک ہوئی ہے نا، اس میں وہ کہہ رہا ہے جی بندوں کا بھی انتظام کرو، اسلحے کا بھی انتظام کرو، تو وہ ادھر جو ہے نا وہ گڑبڑ کرنا چاہتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں جی جب اسلام آباد عمران خان پہنچے گا تو وہاں پہ جناب اس کو مسلح افراد افغان مہاجرین کیمپ سے اس کو ملیں گے، اور وہاں سے جناب وہ یہ اپنا انقلاب جو جہاد والا انقلاب ہے، اب انتخابات کی بات نہیں کرے گا عمران، وہ جہاد والی بات کر رہے ہیں۔ انتخابات کی تو ویسے وہ کرتا ہے جب کوئی صحافی اس سے کوئی سوال وغیرہ پوچھ لے تو ٹھیک ہے۔ تو یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں، اور آج ایکسپیکٹڈ ہے، ویسے تو سپریم کورٹ نے بھی جو آبزرویشن دی ہے عمران کے، جو اس نے 25 مئی کو کیا تھا وہ بھی خطرناک ہے، توہین عدالت کے کیس میں اس کو سزا ہو سکتی ہے، لیکن وہ ہمیں ان عمرانڈوز ججوں پہ اعتبار نہیں ہے نا، کہ وہ واقعی عمران خان کے خلاف جو آبزرویشن دے رہے ہیں وہ اس کے خلاف ہیں، یا ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے، اور یہ والا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھوڑی سی گفتگو تھی جو میں نے کہا آپ کو واق کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ میں آپ کو جو ہے نا تھوڑا سا یہ کروا دوں۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں واق بھی میری جاری ہے، بھی واق ضرور کیا کریں۔ یہ میرا پیٹ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل یہ ایسے لیول میں ہے، یہ لیول میں ہے الحمدللہ۔ ابھی میں نے ناشتہ بھی کر لیا آج، کیونکہ جاگ رہا ہوں نا صبح کا، رات کا ناشتہ بھی کر لیا ہے، میں نے نماز بھی پڑھ لی ہے، اور یہ اب آدھے گھنٹے کی واک ہے وہ میری جاری ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو بھی پسند آئی ہے، کیونکہ کافی دنوں کے بعد آپ نے میرے گراؤنڈ جو ہے یہ ہے پارک ہے اس کا وزٹ کیا ہے، ٹھیک۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ یہ جو آپ پرندے دیکھ رہے ہیں یہ میں نے امریکہ میں نا بہت کم دیکھے ہیں پرندوں کی جو ہے یہ میں نے ادھر بہت کم دیکھی ہے، گلیریاں وغیرہ ہیں، یہ دوسرے ہیں، لیکن یہ ادھر پرندوں کی بہت بھرمار ہے، بلبلیں، چڑیا، یہ کوے، یہ لالی وغیرہ، مینا، طوطے، یہ ادھر بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اوکے، اللہ حافظ۔